सवाल है वो कौन सा जानवर है जिसको मारना एक मुशरिक इंसान को मारने के बराबर है? जवाब सांप को। सवाल है किस अमल की वजह से ज़्यादा औरतें जन्नत में जाएंगी? जवाब हुस्न इखलाक और तकवा की वजह से। सवाल है दज्जाल किस कौम से है? जवाब कौम यहूद से। सवाल है जहन्नम के अंगारे किस इंसान को खिलाए जाएंगे? जवाब हराम खाने वाले को। सवाल है जन्नत में अल्लाह ताला के नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दाढ़ी मुबारक कितनी लंबी थी? जवाब नाफ के बराबर। सवाल है इंसानी आँख की कितनी हड्डियाँ होती हैं? जवाब 7। सवाल है दज्जाल का फसाद दुनिया में कितने दिन तक रहेगा? जवाब 40 दिन तक। सवाल है औलाद की ख्वाहिश में दूसरी शादी करना कैसा है? जवाब दूसरी शादी करना जायज़ है, लेकिन इस बात का ख्याल रखें कि अगर दो बीवियाँ रखे तो दोनों को बराबर हकूक दे, वरना इंसान गुनहगार होता है। सवाल है वो कौन सी नमाज है जिसे तुलुए गुरूब और ज़वाल के वक्त पढ़ना जायज़ है? जवाब नमाज जनाजा। सवाल है हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इंतकाल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह किससे हुआ? जवाब हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से। सवाल है कौन सा जानवर पालने वाले के नामा अमाल से सवाब कम कर दिया जाता है? जवाब कुत्ता पालने वाले के नामा अमाल से। सवाल है वो कौन सी इबादत है जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत का दरवाज़ा कहा है? जवाब रोज़े को। सवाल है कि आपको मालूम है कि किस सूरत में नमाज जनाजा पढ़ने का हुक्म आया है? जवाब सूरतुल तौबा में। सवाल है कुरान मजीद की दुल्हन किस सूरत को कहा गया है? जवाब सूरतुल रहमान को। सवाल है कि आप जानते हैं कि किस वक्त इंसान की रूह आलमी बरज़ख में चली जाती है? जवाब मरने के बाद। सवाल है कुरान मजीद में किस खातून का नाम 40 मरतबा आया है? जवाब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का नाम। सवाल है कौन सी ग़िज़ा ज़हन को सुकून देती है? जवाब गिरीदार मेवे और ग्रीन टी का इस्तेमाल ज़हन को सुकून देता है। सवाल है वर्जिश कब करनी चाहिए? जवाब सुबह या शाम के वक्त वर्जिश बहुत मुअस्सर होती है। सवाल है फल कब खाने चाहिए? जवाब खाली पेट या खाने के दौरान फल खाने से ज़्यादा फ़ायदा होता है। सवाल है खांसी का कुदरती इलाज क्या होता है? जवाब शहद और अदरक का रस या फिर हल्दी वाले दूध का इस्तेमाल करें। सवाल है बुखार को कम करने के लिए क्या इस्तेमाल करें? जवाब पानी की पट्टियाँ माथे पर रखें और पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें और डॉक्टर से रुजू करें। सवाल हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कुरान मजीद की एक आयत सुनकर कितना अरसा तक बीमार रहे? जवाब 1 माह तक। सवाल साड़ में कौन सा तेल लगाने से जुओं का खात्मा होता है? जवाब चंबेली का तेल। सवाल है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के किस बेटे को हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पाला था? जवाब हज़रत अहमद बिन अबू बकर को। सवाल है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माइता हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने किस जगह वफ़ात पाई? जवाब अबवा में। सवाल है पहली वही के बाद कितनी मुद्दत तक का वक्फा था? जवाब 3 साल का वक्फा। सवाल है लालची इंसान की मिसाल कुरान मजीद में किस चीज़ से दी गई है? जवाब कुत्ते से। सवाल है मस्जिद हराम में नमाज पढ़ने का सवाब कितनी नमाजों के बराबर मिलता है?
جواب 1 لاکھ نمازوں کا ثواب ملتا ہے۔ سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھانے کا سردار کس کو کہا ہے؟ جواب نمک کو۔ سوال ہے انسان کی خوشی چاہے کتنی بھی بڑی ہو زیادہ سے زیادہ کتنے دن تک رہتی ہے؟ جواب 9 دن تک۔ سوال وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے شیرنی کا دودھ پیا تھا؟ جواب حضرت دانیال علیہ السلام۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کے بارے میں کیا فرمایا؟ جواب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کے دروازے جمعہ کے دن کھلتے ہیں۔ سوال حضرت عبداللہ بن مسعود نے قرآن مجید کے بارے میں کیا فرمایا؟ جواب قرآن مجید کو خوبصورت آواز اور غور و فکر کے ساتھ پڑھو۔ سوال ہے قرآن پاک میں سب سے پہلے کن پیغمبر کا تذکرہ آیا ہے؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام کا۔ سوال حضرت آدم علیہ السلام نے دنیا میں آتے ہی سب سے پہلے کیا چیز بنائی تھی؟ جواب خانہ کعبہ کی تعمیر۔ سوال حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شرم و حیا کے بارے میں کیا فرمایا؟ جواب حیا ایمان کا حصہ ہے اور ایمان کے بغیر کوئی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ سوال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غرور کے بارے میں کیا فرمایا؟ جواب غرور انسان کو تباہی کی طرف لے جاتا ہے اور علم کو برباد کر دیتا ہے۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس کو حقیقی امیر کہا ہے؟ جواب حقیقی امیر وہی ہے جس کا دل امیر ہو اور وہ قناعت اختیار کرے۔ سوال حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خاموشی کے بارے میں کیا فرمایا؟ جواب خاموشی حکمت کی علامت ہے اور جو بولنے سے بچے وہ محفوظ رہتا ہے۔ سوال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوست کے انتخاب کے بارے میں کیا فرمایا؟ جواب دوست وہی بہترین ہے جو تمہاری غیر موجودگی میں تمہاری عزت کرے۔ سوال وہ کون سی ایسی 3 عبادات ہیں جو وضو کے بغیر نہیں کی جا سکتی؟ جواب نمبر 1 نماز پڑھنا، نمبر 2 قرآن مجید کو ہاتھ لگانا اور نمبر 3 بیت اللہ کا طواف کرنا۔ سوال حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وقت کی اہمیت کے بارے میں کیا فرمایا؟ جواب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اپنے وقت کو 3 حصوں میں تقسیم کرو، عبادت، کام اور آرام کے لیے۔ سوال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا کے بارے میں کیا فرمایا؟ جواب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ دنیا کی مثال ایک سانپ جیسی ہے جو باہر سے نرم اور اندر سے زہر جیسی ہے۔